बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा CSS गाइडेंस सीरीज़ का ये छठा सेशन है और इस सिक्स्थ सेशन में हम बात करेंगे ग्रुप्स सिलेक्शन के हवाले से और ओवरऑल जो एग्ज़ाम पैटर्न है या इंटरव्यू वगैरह उस हवाले से शॉर्ट सा आपको मैं ओवरव्यू दूंगा। पहले हम बात करते हैं ग्रुप्स की। तो CSS के अंदर टोटल जो हैं वो इस वक्त 12 ग्रुप हैं और ये 12 ग्रुप जो हैं वो सारे ही अहम होते हैं। मैं किसी को भी गैर अहम नहीं समझता। हर एक का अपना अपना रोल है, हर एक का अपना अपना उसका तरीक़ेकार है। अगर एक जगह पर हम पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप को समझते हैं कि भाई उससे AC और DC बनते हैं और वो बहुत अहम है, तो एट द सेम टाइम पाकिस्तान का रेलवे का इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है तो उसको भी चलाना इतना आसान काम नहीं है और उसको पाकिस्तान की मईशत के अंदर उसका एक अच्छा रोल बनाना तो ये भी इन्हीं का काम है। तो ये इतनी छोटी चीज़ नहीं। इसी तरह अगर पाकिस्तान पुलिस सर्विसेज जो है वो एक बहुत अच्छा और बड़ा रिस्पेक्टेबल ग्रुप है तो क्या इनकम टैक्स कम होगा, रेवेन्यू कम होगा, तो क्या इनलैंड जो वो रेवेन्यू है क्या वो उसकी कोई हैसियत कम होगी? यानी अगर पैसा नहीं आएगा तो हम बाकी काम कैसे करेंगे? लॉ एंड ऑर्डर नहीं होगा तो हम दूसरे काम नहीं कर सकते। अगर ऊपर इंतज़ामिया अच्छी नहीं होगी तो बाकी चीज़ें अच्छी नहीं होंगी। पाकिस्तान के दीगर ममालिक के साथ अगर अच्छे ताल्लुकात नहीं होते तो जाहिर सी बात है कि हम किसी जजीरे में नहीं रहते, हम इस दुनिया के अंदर रहते हैं और जीती जागती और इस बल्कि आज तो ग्लोबल विलेज है तो उसके अंदर हम रहते हैं। तो जब हम उसके अंदर रहते हैं तो इस लिहाज से उसकी भी पूरी अहमियत है। इसी तरह जितने भी ग्रुप हैं, जितनी भी ये चीज़ें सब अहम हैं। इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपका इंटरेस्ट क्या है, आपके ट्रेड्स क्या हैं, आपके पर्सनैलिटी ट्रेड्स क्या हैं। तो वो जो ट्रेड्स होंगे तो उसके मुताबिक ये मसलन अल्लाह ताला ने किसी शख्स को अगर कुछ एग्जेक्टिव क्वालिटीज़ दे रखी हैं तो उसको यकीनन DMG यानी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप उसको बहुत अच्छा है उसके लिए। अगर किसी दूसरे शख्स को मुज़ाकरात, नेगोशिएशन या इस तरह की चीज़ों के बारे में के लिए अल्लाह ने अच्छी सलाहियत दी है तो उसको फॉरेन सर्विसेज में जाना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह अगर लॉ एंड ऑर्डर और कंट्रोल करना, चीज़ों को समझना, तो उसको पुलिस की साइड पे जाना चाहिए। या इसी तरह जो इकोनॉमिक्स की चीज़ों को ज़्यादा अच्छा समझने वाला है तो उसे इकोनॉमिक्स की साइड पर, रेवेन्यू की साइड पर, टैक्सेस की साइड पर वहाँ पे जाना चाहिए। तो लिहाजा ये है कि ये अपना जो आपके ट्रेड्स हैं, जो आपके रेवेन्यू, आपका जो ट्रेड्स के साथ इंटरेस्ट है और आपकी जो अल्लाह ताला की दी हुई एबिलिटीज़ हैं उनको देखकर आपको इसकी सिलेक्शन करनी चाहिए। और जब आप सिलेक्शन कर रहे हो बस इतना ख्याल रखें कि प्रायोरिटीज़ को सोच समझ कर करें, लेकिन खाली कुछ न छोड़ें और जो जितने ऑप्शंस हैं सारे ऑप्शन को आप फिल करते हैं। ये तो है आपके ग्रुप्स की सिलेक्शन का मामला और वो लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। दूसरी चीज़, हम एग्ज़ाम की तरफ आते हैं। जो प्रैक्टिकली एग्ज़ाम इसका है उसकी मैं बिल्कुल टेक्निकल बेसिस पे बात करूँगा। तो रिटन एग्ज़ाम है और इंटरव्यू है। जो रिटन एग्ज़ाम है इसमें मैंने आपको पहले भी एक जगह एक सेशन के अंदर बताया कि 1200 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है जिसमें से 600 जो हैं वो कंपलसरी हैं, 6 सब्जेक्ट्स, और वो 100 सब्जेक्ट का 100 मार्क्स का एक सब्जेक्ट और 600 मार्क्स आपके कंपलसरी हुए। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं तो उसमें से आपको 600 मार्क्स पूरे करने हैं, 7 ग्रुप्स, और उसके अलावा ये कि 7 सब्जेक्ट्स जो हैं वो 200 मार्क्स के और रिमेनिंग 100 मार्क्स के हैं। तो इस तरह से आप इस चीज़ को मुकम्मल करेंगे। ये आपका रिटन एग्ज़ाम होगा। रिटन एग्ज़ाम जब आप मुकम्मल कर लेते हैं तो उसके बाद फिर आप जाते हैं इंटरव्यू की तरफ। अगर आप रिटन में कामयाब होंगे तो कामयाबी के बाद फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। अच्छा, इंटरव्यू के लिए जब आप जाते हैं तो इंटरव्यू में बुनियादी तौर पे 4 उसके पार्ट्स आप कह सकते हैं। फर्स्ट पार्ट उसका है साइकोलॉजिकल टेस्ट का। जब हम साइकोलॉजिकल टेस्ट की हम बात करते हैं तो उसमें MCQs के ज़रिए और पर्सनैलिटी स्टेटमेंट्स होती हैं, उसे इन्वेंटरी भी कहा जाता है। तो उसके साथ आपका एक साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है और उसमें आपको चेक किया जाता है और देखा जाता है कि आपकी सारी डिटेल्स क्या है।
اس کے بعد ایک دوسرا پارٹ ہے اس کا، وہ ہے گروپ ڈسکشن کا۔ تو گروپ ڈسکشن میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ گروپ ڈسکشن کا ٹاسک 2 دفعے ملے گا، ایک دفعے انگلش میں اور ایک دفعے اردو میں، اور مثلا 10 افراد ہوں گے، آپ کے 10 پارٹیسپینٹ ہیں، اور 10 پارٹیسپینٹ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے اور آپ ان کے ساتھ ایک ٹاپک کے اوپر ڈسکس کرتے ہیں، ایک انگلش کا ہوگا اور دوسرے دفعہ پھر آپ کو اردو کا ٹاپک ملے گا۔ یہ دوسری بڑی ایکٹیویٹی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ کے بعد ایک سائیکولوجیکل انٹرویو بھی ہوتا ہے۔ مثلا یہ سائیکولوجیکل انٹرویو اس طریقے سے ہوتا ہے کہ آپ کو ایک گروپ کو چیئر کرنا ہوتا ہے مثلا، اور اسی چیئرنگ کے ساتھ ہی آپ کا 10 سے 15 منٹ کا ایک شارٹ انٹرویو بھی ہوگا، اور اس شارٹ چھوٹے سے انٹرویو کے اندر آپ کو تھوڑا سا جج کر لیا جائے گا، دیکھ لیا جائے گا، گو کہ یہ تو آپ کا جو ہی پروسیس سٹارٹ ہوگا تو یہ تمام دن آپ کو بالکل ایک ایک لمحہ آپ کو واچ کیا جا رہا ہوتا ہے، دیکھا جا رہا ہوتا ہے، اور آپ کی ایک ایک حرکت، آپ کی ایک ایک چیز ساری نوٹس ہوتی ہے، اور ایون آپ جو فارم فل کرتے ہیں شروع میں اس تک کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ فارم کیسے فل کیا گیا، اس کے اندر مسٹیکس کتنی کی گئیں، باقی چیزیں۔ تو لہٰذا یہ مت سوچیں کہ بھائی وہاں پہ آپ گئے اور جیسے بھی ہو گیا، نہیں، ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے، دیکھا جا رہا ہوتا ہے اور آپ کو واچ کیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کو ایک گروپ کو چیئر کرنا ہے اس تیسرے فیز میں، اور اس کے اندر اس کے بعد آپ کا ایک 10 سے 15 منٹ کا آپ کا ایک چھوٹا سا انٹرویو ہوگا۔ جب آپ اس سارے کام سے مکمل ہو کے نکلتے ہیں تو اس کے بعد آپ کا ایک فائنل انٹرویو ہوگا۔ یہ فائنل انٹرویو جو ہے 30 to 45 منٹ کا ہوتا ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک چیز تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ انٹرویو کے حوالے سے میں الگ سے آپ کو گائیڈ کروں گا کہ انٹرویو دینا کیسے چاہیے، اور انٹرویو کے کویسچنز کی ہینڈلنگ کیسے ہوتی ہے، یہ ایک بالکل الگ ٹاپک ہے، اس پہ ہم الگ سے بات کریں گے۔ لیکن یہاں پہ صرف اتنی بات آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو 30 to 45 منٹس کا ایک انٹرویو ہے، اس کے شارٹ ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ریجیکٹ ہو گئے، اور اس کے لانگ ہونے کا یہ بھی مطلب نہیں کہ آپ سلیکٹ ہو گئے، یعنی یہ کوالٹی پہ منحصر ہے۔ آپ 30 منٹس میں اچھی کوالٹی دے کر آپ سلیکٹ ہو سکتے ہیں، آپ لیس دین 30 منٹس میں اچھی کوالٹی دے کر سلیکٹ ہو سکتے ہیں، آپ 45 منٹ سے بھی اوپر نکل کر آپ ریجیکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ کوئی کرائٹیریا نہیں کہ ٹائم زیادہ لگا تو سلیکشن ہو گئی، کم لگا تو ریجیکشن ہو گئی، نہیں، اصل چیز یہ ہے کہ آپ کا مٹیریل کیسا تھا، آپ نے کویسچن کو کیسے ایڈریس کیا، آپ کی باڈی لینگویج کیسے جا رہی تھی، آپ نے باقی تمام چیزوں کو کس طریقے سے ہینڈل کیا۔ اگر یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ میچ کر رہی ہیں اور ایک ہارمنی کے ساتھ چیزیں چل رہی ہیں تو وہ چیزیں ساری مل کر آپ کی کامیابی بنائیں گی۔ تو لہٰذا آپ کو ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ تو اس حوالے سے آپ کے جو بھی سوالات ہوں، آپ کے ذہن میں چھوٹا سوال آئے، بڑا سوال آئے، میں اس بات کو ٹھیک سے سمجھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کے بعض اوقات بہت ہی چھوٹے چھوٹے کویسچنز ہوتے ہیں، بعض لوگ اسے سلی کویسچن کہتے ہیں، میں انہیں سلی کویسچن نہیں کہتا، میں کہتا ہوں کہ یہ اسٹوڈنٹ ہیں، چھوٹے ہیں، ہمارے بچے ہیں، وہ کسی بھی طرح کی کوئی بات پوچھتے ہیں تو انہیں پوچھنے کا حق ہے اور انہیں پوچھنی چاہیے اور ہمیں گائیڈ کرنا چاہیے۔ آپ کے جو بھی کویسچنز ہوں آپ پوچھئے، ہم انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کریں گے۔